बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सिर्फ रहमान कुछ ख़ास ख़बरों और अहम तजज़ियों के साथ आप लोगों से मुखातिब हूँ। ये आप लोगों का अपने चैनल है। अगर आप लोग चाहते हैं कि हर किस्म की ख़बरों से आप लोग बाखबर रहें तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि बर वक्त आप लोगों को हर किस्म की ख़बरें मिलती रहें। आज का मौजू बहुत अहम है और एक इस तरह का मौजू है कि इस पर बात करने से भी बंदा कहता है कि करूं या ना करूं, लेकिन जो हकीकत है, जो मेरे नज़दीक या तज्ज़ियाकार सीनियर तज्ज़ियाकारों के नज़दीक जो हकीकत होती है वो आप लोगों के सामने लाना ज़रूरी होता है। और हालात वाक़ियात से बाखबर रहना भी आवाम का एक बुनियादी हक़ है। फ़ैसला फिर आवाम कर लेते हैं कि सही है गलत है, लेकिन हर आदमी अपने इसके मुताबिक तज्ज़िया भी देता है और उस पर अपने राय भी कायम कर लेता है। अफ़ग़ानिस्तान ने पाकिस्तान पर हमला किया है, इसको हम हमला कहते हैं, क्योंकि हमले में भी जब कोई दुश्मन ममालिक एक दूसरे पर हमला करते हैं तो कुछ चीज़ें हैं वो जंग में भी ममनू होती है, जैसे शहरी इलाकों को टारगेट करना। तो अफ़ग़ानिस्तान की तरफ से शहरी इलाकों को यानी उसको टारगेट किया गया है, जिसमें 6-7 लोग जहाँ बहक हो चुके हैं और जो 6-7 लोग हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हालत में हैं। सुनने में है कि बचना भी उसका मुश्किल है। अल्लाह जल्ल शानो उसको सेहत दे दे और अल्लाह जल्ल शानो उसको तंदुरुस्त कर लें। बाकी ये है कि ये पहली मरतबा कभी ये नहीं हुआ, ये अफ़ग़ानिस्तान की तरफ से ये वाक़या पहली मरतबा नहीं हुआ, बल्कि ये भी मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि ये कभी टीटीपी की शक्ल में भी हमला होता है, टीटीपी के लोग आ जाते हैं, फिर यहाँ पाकिस्तान में अमन को ख़राब कर लेते हैं। कभी किसी मुल्क के इशारों पर नाचते हुए इस तरह किया जाता है, तो कभी मतलब है अपनी मर्ज़ी से, या कुछ वहाँ के लोग हैं जो पाकिस्तान और अफ़ग़ानिस्तान के दरमियान दोस्ती, एक भाईचारा, एक पड़ोसी और एक इस्लामी मुल्क के ये उसको पसंद नहीं है और वो इस किस्म के हरकत कर लेते हैं और दोनों के ममालिक के आपस में जो बिरादरी है उसको ख़राब करने की कोशिश कर लेते हैं। बाहर क्या, कभी चौकियों पर हमला करते हैं, कभी फायरिंग करते हैं, कभी पाकिस्तानी फोर्सेस पर हमला करते हैं, कभी मतलब है यानी एक भी हरबा हाथ से जाने नहीं देते और वो मौका तलाश करके इस किस्म के हालात बना लेते हैं। बाहर क्या, एक बात आप लोगों को बताता चलूँ, हमारे दोस्त इस्लामी मुल्क है, ये कोई गैर भी नहीं है और अफ़गान भाई हमारे मुल्क में भी रह रहे हैं, काफ़ी अरसा से रह रहे हैं और इतने खुश हैं यहाँ कि यकीन मानिए कि अफ़ग़ानिस्तान जाने से ज़्यादा पाकिस्तान में रहने पर तरजीह देते हैं। वजह क्या है? क्योंकि यहाँ पाकिस्तानियों का जो मोहब्बत है, पाकिस्तानियों की जो उसके साथ मेल जोल है, वहाँ यहाँ इन लोगों की रिश्तेदारियाँ हो चुकी हैं। इसकी वजह से अब लोग इस तरह समझते हैं, बल्कि पाकिस्तानी भी उसको इस तरह समझते हैं कि ये कोई गैर मुल्की नहीं है, ये अपने ही पाकिस्तानी भाई हैं। लेकिन इसके बावजूद भी एक बड़ा सवाल है कि आखिर कौन है जो इसको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत बड़ा सवाल है, कौन है जो इस बिरादरी को ख़राब करना चाहते हैं और कौन है जो ये दो इस्लामी पड़ोसी ममालिक को आपस में लड़ाना चाहते हैं। न तो अफ़गानी ये कभी चाहेंगे और न चाहते हैं, ये तो पक्की बात है। अफ़गान भाई कभी ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान के साथ हमारी लड़ाई हो और न पाकिस्तानी चाहते हैं। तो सवाल बनता है कि आखिर कौन है जो इस अमन को ख़राब करने में खुश होता है, इस अमन को ख़राब करने पर उसको खुशी मिलती है। वैसे हमारे दुश्मन ममालिक भी इसी कोशिश में लगे हुए तो हैं, क्योंकि बहुत अरसे से जब से अफ़ग़ानिस्तान में कभी भी हालात ठीक नहीं रहे, अल्लाह करे कि बहुत जल्द अफ़ग़ानिस्तान में हालात ठीक हो जाएँ। वहाँ ये जो दुश्मन ममालिक हैं, पड़ोसी ममालिक हैं, पाकिस्तान के जो दुश्मन ममालिक है, वो वहाँ जाकर अफ़ग़ानिस्तान की या अफ़ग़ानिस्तान में कुछ ऐसे तरतीब बनाते हैं, ऐसे हरबी इस्तेमाल करते हैं जिससे वहाँ अफ़ग़ानिस्तान के थ्रू पाकिस्तान को नुकसान पहुँच सके। और इस पर इन्होंने काफ़ी पैसा खर्च किया है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है। बाहर क्या, जब इमरान खान की हुकूमत आई
تو وہاں پھر کیا ہوا، یہاں حالات کافی پھر بہتر ہو گئے، کافی بہتر ہو گئے، اور دشمن ممالک یعنی یہ جو لوگ اس قسم کے حربے استعمال کر رہے تھے وہ کافی پریشان ہو گئے کہ ہمارے پیسے بھی ضائع ہو گئے اور ہماری کوششیں رائے گا گئی، اور یہ ایک حقیقت تھی، کیونکہ پاکستان عمران خان کی جو پالیسی تھی وہ پہلے دن سے یہی تھی کہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہونا چاہیے جس میں دونوں ممالک کا فائدہ ہوتا ہے۔ عمران خان نے تو انڈیا کو بھی کہا کہ ایک قدم آؤ ہم 2 قدم آگے آ جائیں گے، یعنی یہ اس عمران خان کا فارمولہ ہے، کیونکہ جنگوں سے مسئلے حل نہیں ہوتے، اور یہ بھی کہتے رہے کہ ہماری شرافت سے یہ، یعنی مطلب ایک طرف وہ بالکل دوستی کرنا چاہتے ہیں لیکن دوسری طرف وارننگ بھی دیتے ہیں کہ ہماری شرافت سے ناجائز فائدہ بھی نہ اٹھایا جائے اور ناجائز مطلب بھی نہیں لینا چاہیے، اور یہ ہماری شرافت سمجھی جائے، کمزوری کبھی نہ سمجھی جائے، کیونکہ ہونا بھی اسی طرح چاہے۔ اور پھر پڑوسی ممالک کو پتہ بھی تھا کہ یہ جو شخص ہے یہ کوئی ایسا نہیں ہے، یہ جو کہتا ہے پھر کرتا ہے، یہ نہ عہدوں کا بھوکا ہے، نہ کسی مطلب پروٹوکول کا بھوکا ہے، نہ کسی چیز کا بھوکا ہے۔ وہ اگر بھوکا ہے تو پاکستان کی عزت کا بھوکا ہے کہ پاکستان کا عزت بڑھ جائے، پاکستانی عوام کی عزت بڑھ جائے اور پاکستان میں خوشحالی آ جائے اور پاس کے پڑوس ممالک بھی خوش ہو جائے۔ یہ عمران خان کی بالکل، لیکن جس طرح بیرونی طاقتیں اپنی محنت کر رہے ہیں پڑوسیوں کے امن کو خراب کرنے کی، بالکل اسی کی تسلسل اور اسی کو کامیاب کرنے کے لیے پاکستان میں اندرونی طاقتیں بھی اسی میں برابر کے شریک ہیں۔ کیسے؟ اس کو جو ہے نا آپ لوگوں نے دیکھا رجیم چینج کے تھرو عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی، اور جس کی وجہ سے ملک میں ایک بے چینی رہی اور ایک غیر مستحکم حالات بنے، جس کی وجہ سے جو دشمن ممالک ہے اس کو موقع ملا، اور آج اس کا پل پاکستانی قوم اندرونی مہنگائی اور بیرونی حملوں کی شکل میں مل رہی ہے پاکستانی عوام کو۔ ورنہ عمران خان کے دور میں یقین مانیے ایسا نہ ہوا تھا اور نہ سوچ رہے تھے، کیونکہ اس کی پالیسی بہترین تھی، کیونکہ ان کے پڑوس ممالک میں کاروبار مطلب ہے اور دوستیاں، تحفے تحائف۔ یہ میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاتا چلوں، یہاں جب نواز شریف کی حکومت تھی، نواز شریف جب پرائم منسٹر تھے تو دشمن ملک کے لوگ بغیر پاسپورٹ کے، بغیر ویزوں کے یہاں آتے بھی تھے اور جاتے بھی تھے، اور پاکستان سے تحفے ادھر بھیجے جاتے تھے، وہاں سے تحفے ادھر آتے تھے، شادیوں میں بھی ملاقاتیں ہوتی تھی، بن بلائے آتے تھے، لیکن یہ بن بلائے نہیں ہوتے تھے، اصل میں بلائے جاتے تھے۔ تو یہ ایک سلسلہ تھا جس کی وجہ سے مطلب ہے یہ ایک ترتیب تھی جو آپ لوگوں کے سامنے ہے، لیکن وہی لوگ پھر کیوں نہیں آ رہے؟ جب عمران خان کی حکومت تھی تو یہ لوگ کیوں نہیں آئے؟ عمران خان سے تو یہ ملنا بھی پسند نہیں کرتے، کیوں؟ کیونکہ عمران خان ان کے اشاروں پر ناچتے نہیں ہیں، عمران خان کے وہاں کاروبار نہیں ہے، عمران خان کے کوئی وہاں دوستیاں نہیں ہیں۔ اگر دوستی ہے تو پہلے پاکستان بعد میں دوستی، پہلے پاکستانی قوم کے عزت بعد میں دوستی۔ تو یہ عمران خان کی پالیسی تھی۔ باہر کیا میں آپ لوگوں کو ایک بتاتا چلوں، اس حملے کے بعد افغانستان کے جو طالبان کے جو ترجمان ہے سہیل شاہین صاحب، اس نے بھی یہ بات کہی ہے جو خوشائن ہے اور بہترین ہے کہ ہم تفتیش بھی کر رہے ہیں اور دونوں ممالک کو حوصلے سے کام لینا چاہیے، برداشت کا مظاہرہ کیا جائے اور ہمیں مل کر اس جو ایک مطلب ہے دونوں طرف جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بند کرنا چاہیے اور ایک اچھے ہمسایوں کی طرح رہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو بہت اچھا بیان ہے، لیکن جاتے جاتے میں آپ لوگوں کو ایک اور بات بتاتا چلوں۔ دیکھو دنیا میں 2 کپ جو ہے نا، 2 کپ پیالہ، اس کی گونج ہے۔ ایک ابھینندن جب پاکستان میں جس کے 2 طیارے پاکستان نے گرائے تھے عمران خان کے دور میں، تو یہاں ابھینندن کو چائے پلائی جا رہی تھی، تو ابھینندن نے چائے کی بہت تعریف کیا اور وہ کپ ہاتھ میں اٹھا کر انڈیا کو بہت افسوس ہو رہا تھا، لیکن کیا کرتے، مجبوری تھی کیونکہ اس کا قیدی ادھر تھا۔ اور ایک کپ ISI کے سربراہ جنرل فیض حمید صاحب افغانستان میں ہاتھ میں کپ اٹھائے چائے پی رہے تھے، اس وقت یہ انڈیا میں آگ لگی ہوئی تھی، کیونکہ وجہ کیا تھی کہ وہاں بہت خوشگوار موڈ میں پاکستان ایک زبردست پالیسی کے تحت افغانستان میں
आगे जा रहा था और उन लोगों के सारे अरमानों पर पानी फेर रहा था और उसके अरमान ख़राब हो रहे थे, उसका पैसा ज़ाया हो रहा था। तो इसकी वजह से दोनों कप्पों पर अफ़गानिस्तान इंडिया में खून के आंसू रो रहे थे। लेकिन एक बात आप लोगों को बताता चलूँ कि जो लोग बग़ैर पासपोर्ट के, बग़ैर वीज़ों के पाकिस्तान आते थे ना जिसकी हुकूमतों में, आज वही लोग एक दफ़ा फिर हम पर मुसल्लत हैं और मुसल्लत किए गए हैं। ये पाकिस्तानी अवाम न इन लोगों को माफ़ करेंगे, न उनके सहूलतकारों को माफ़ करेंगे और इसका बदला ज़रूर पाकिस्तानी अवाम लेंगे। कब लेंगे? आने वाले इलेक्शन में लेंगे। और एक सिर्फ बदला नहीं लेंगे, 10 गुना बदला लेंगे, ताकि आइंदा इनकी नस्लें भी याद रखें कि बदला अगर लेना है तो इसी तरह, और पाकिस्तानी कौम बदला लेना जानती है। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। अपना ख्याल रखिए। इस चैनल का पाकिस्तान जिंदाबाद।